सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। आजकल तो अदब रही नहीं है। नमाज की बरकत उन लोगों को मिलती है जो नमाज का अदब करें। मस्जिद की बरकत उनको मिलती है जो मस्जिद का अदब करेगा। रोजे की बरकत उसको मिलती है जो रोजे का अदब करेगा। किताब की बरकत उसको मिलती है जो किताब का अदब करेगा। पीर की बरकत उसको मिलती है जो पीर का अदब करेगा। नबी पाक की बरकत उसको मिलती है जो नबी का अदब करेगा। खुदा की रहमतों का नुज़ूल उस पर होता है जो खुदा का अदब करे। अदब ही नहीं है, जिंदगी से अदब निकल रहा है। न किताबों का अदब, न मस्जिदों का अदब, न रोजे का अदब, न नमाज का अदब, किसी का कोई अदब नहीं। बेअदब हो गए लोग, इसीलिए जो है वो महरूम हो गए। बेअदब हमेशा महरूम है। किताबें पढ़ते उसका कोई अदब ही नहीं, न किताब का अदब, न कलम का अदब। हमने अपने बुजुर्गों को देखा अपनी आंखों से कि अगर कभी कलम गिर जाता था जमीन पर तो हमने अपने असातिज़ा को देखा, अब वो अल्लाह को प्यारे हो गए कि वो कलम उठाते थे, काम बाद में करते थे, पहले चूम कर सर पे रखते थे। कलम गिर गया, किताब गिर जाती थी तो ये अदब था, एहतराम था। आज कुछ नहीं रहा। हुजूर अलैहिस्सलाम का अदब पाक ये था, जब हुजूर का नामी इसमें गिरामी मोहम्मद आता था तो लोग अपने सरों को झुका करके अपनी अंगूठों को चूम देते। आज ये मजाक बन गया है। बेअदब पैदा हो गए, मजाक बेअदबी बेअदबी। जो अपने माँ बाप का अदब न जाने वो रसूल पाक का अदब क्या जाने। ये हाल हो गया। क्या अदब थे हजरत महबूब इलाही निजामुद्दीन औलिया। जब भी अपने दादा पीर हजरत बाबा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के रोजे पे हाजिर होते थे, कभी जुरत नहीं की मजार तक जाने की, कभी जुरत नहीं की मजार तक जाने की। दरवाजे पर खड़े रहकर वहीं से फातिहा पढ़ते थे। कम इस काबिल कहां कि वहां तक जाए, उतनी दूर से फातिहा पढ़ते थे। आज वो पत्थर हजरत बाबा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के जब मजार में दाखिल होने लगो तो बाएं हाथ की तरफ एक दीवार के अंदर चस्पा मौजूद है। उस पत्थर को आज भी लोग चूमते हैं जहां वो खड़े रह करके फातिहा पढ़ते थे। हजरत महबूब इलाही इतनी दूर, एक दिन अचानक ख्याल आया कि हफ्ते में 2 मरतबा आकर मैं दादा पीर के यहाँ फातिहा पढ़ता हूँ इतनी दूर से। पता नहीं इनको खबर भी होती है कि नहीं होती, पता नहीं इनको खबर भी होती है कि नहीं होती है। अल्लाह अकबर। बस इतना सोचना था कि फौरन निदाई, निजामुद्दीन तुम कहते हो कि तुम्हें खबर भी होती कि नहीं होती है, तुम गयासपुर से निकलते नहीं हो, उस वक्त से हम तुम्हारी निगहबानी करते हैं, तुम हमारी निगाह में होते हो। एक मर्तबा हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह के भाई हजरत शेख नजीबुद्दीन अल मुतवक्किल, उनके पोते शेख बहराम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बाबा कुतुब के मजार पर फातिहा पढ़ते पढ़ते हजरत निजामुद्दीन औलिया पर इस्तिग़राक़ की, तहज्जुर की, वज्द की कैफियत तारी हो गई। जब वो कैफियत कुछ कम हुई तो हमने पूछा कि निजामुद्दीन आज ये कैफियत कैसे तारी हुई? फरमाती आज मेरे अल्लाह ने मुझसे फरमाया कि निजामुद्दीन तुझे जो देखेगा, जो तेरे चेहरे की मोहब्बत से ज़ियारत करेगा, हमने उसको जन्नत अता कर दी, हमने उसे बख्श दिया, उसकी बख्शिश कर दी। इसलिए कि महबूब का चेहरा जो देख ले, निजामुद्दीन का चेहरा जो था मुझ पर इस वजह से कैफियत तारी हो गई। एक बुजुर्ग बहुत दूर से हजरत महबूब इलाही से मिलने के लिए आए। रास्ते में एक बुजुर्ग से मुलाकात हुई, तो कहा कहाँ जा रहे हो? तो कहा कि निजामुद्दीन औलिया से मिलने जा रहा हूँ। कहा उनको मेरा सलाम कहना, वो तो ऐसे वली हैं कि हर शबे जुमा में काबे के अंदर उनकी और मेरी मुलाकात होती है। हजरत महबूब इलाही रहमतुल्लाहि ताला ये शान के बुजुर्ग थे। लेकिन अदब की जो मैं बात कर रहा था कि ये एक मर्तबा अपने दोस्तों के साथ बैठे हुए थे हजरत महबूब इलाही। यही आपसे कहता हूँ, गुफ्तगू के अंदर, पूरी गुफ्तगू में कुछ याद रहे या न रहे, ये बात जरूर याद रखना, अपनी जिंदगी में अदब पैदा करो। हर एक का अदब करो, बल्कि छोटों का भी अदब करो। हम छोटों पे शफकत की बात करते हैं, लेकिन शफकत के साथ मैं तो कहता हूँ कि छोटों का भी अदब करो, बड़ों का भी अदब करो, किताबों का भी अदब करो, कलम का भी अदब करो, पड़ोसी का भी अदब करो, माँ बाप का भी अदब करो।
چھوٹوں کا ادب اس لیے کرو کہ یہ مجھ سے بہتر ہے کہ اس نے مجھ سے زیادہ گناہ نہیں کی، کیونکہ میں پہلے پیدا ہو گیا اس لیے میں نے گناہ اس سے زیادہ کیا، یہ میرے بعد پیدا ہوا ہے تو اس نے مجھ سے کم گناہ کیے، اس لیے یہ زیادہ ادب کے قابل ہے۔ اور بڑے کا ادب اس لیے کرو کہ مجھ سے پہلے پیدا ہوا ہے تو اس کی نیکیاں زیادہ ہیں، یہ نیکیاں مجھ سے زیادہ اس لیے قابل ادب ہے۔ ادب اگر زندگی میں آ گیا، اب تو نہ روزے کا ادب نہ نماز کا، نماز تو پہلی بات پڑھتے نہیں اللہ ماشاءاللہ، اب پڑھتے تو ادھر دیکھا ادھر دیکھا، ادھر کھجایا ادھر کھجایا، یہ نماز ہو گئی ہے اللہ ماشاءاللہ الیاذ باللہ۔ اور کہاں وہ نماز تھی کہ گھر جل جاتے تھے، صاحب خانہ کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ میرا گھر جل رہا ہے۔ چلیں اگر وہ کیفیت ہماری اور آپ کی پیدا نہیں ہو سکتی، کم سے کم اتنا تو کریں کہ صحیح کھڑے رہے، دیکھنے والے کو لگے کہ نماز پڑھ رہا ہے، دیکھنے والے کو احساس تو ہو کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے۔ ہماری کیفیت یہ بھی نہیں ہوتی، بلکہ لوگ تو نماز پڑھنا سیکھتے بھی نہیں، کوئی کسی کا پیر اٹھا ہوا ہے، کسی کی انگلیاں اٹھی ہوئی ہے، نماز کے اندر کتنی انگلیاں لگنی چاہیے، پوزیشن کیا ہونی چاہیے، نگاہ کیا ہونی چاہیے، کچھ پتہ نہیں، اٹھے چھوٹے آئے نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ ہر چیز سیکھ کر کریں گے، نماز بغیر سیکھے پڑھیں گے۔ کچھ لوگوں کا حال تو یہ ہے کہ وہی کالے پیلے کپڑے پہن کر کے آگے سیدھے کھڑے ہو جاتے، پسینے کی بدبو آ رہی ہے، منہ میں بدبو آ رہی ہے، آگے کھڑے ہو گئے۔ جبکہ قرآن کہتا ہے کہ مسجد جاؤ تو زینت لو، زینت کے ساتھ جاؤ، اس لیے کہ ولیمے میں جانے والوں، شادیوں میں جانے والوں، میٹنگوں میں جانے والوں گھنٹوں گھنٹوں میک اپ کرتے ہو اپنے جیسے انسانوں کے بلاوے پر جانے کے لیے، جب اللہ کی بارگاہ میں آتے ہو تو اٹھے چھوٹے کیسے چلے آتے ہو؟ زینت کے ساتھ آیا کرو، اس لیے کہ اللہ کے در سے بڑا نہ کسی کا در ہے، نہ اس کے گھر سے بڑا کسی کا گھر ہے، نہ اس کی بارگاہ سے بڑی کسی کی بارگاہ ہے۔ اور جتنی بڑی بارگاہ میں آ رہے ہو ذرا اس انداز سے آؤ، اس شان سے آؤ۔ زینت کرنے کو کس نے منع کیا؟ زینت کے ساتھ آؤ مسجدوں کے اندر، مسواک کر لیا کرو، کم سے کم اتنا تو کیا کرو، وضو تازہ کر لیا کرو، اتنا تو کیا کرو۔ حضرت محبوب الہی نظام الدین اولیاء دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ادب کی بات چل رہی ہے، اچانک ایک کتا گزرا، کتا، اگرچہ اہل خیرت کے سر کے اوپر سے جانے کی بات ہے، اور میں تو یہی کہتا ہوں کہ جب اہل عشق کی بات ہو تو اہل خیرت کو محفل سے چلے جانا چاہیے، اس لیے کہ یہ باتیں تو ان کے لیے ہے بھی نہیں، اور نہ وہ تو یوں کہیں گے کہ یہ کہاں کی بات ہوئی۔ جو نجس ہے کتا بھی قابل احترام ہوتا ہے۔ آج کل اس لیے کہ گھروں میں بیٹھ کر کے کچھ لوگ چھوٹی چھوٹی کلمیں مناتے ہیں نا، علماء اہل سنت کے خلاف، کہا دیکھو یہ سنی عالم اپنے آپ کو کتا کہہ رہے ہیں، غوث پاک کا کتا، اور کتا تو نجس ہوتا ہے، کتا تو ایسا ہوتا ہے، کتا تو ہے۔ انہیں پتہ ہی نہیں بیچاروں کو کہ بات کرنے کا، کلام کرنے کا سلیقہ کیا ہوتا ہے۔ چلے اس نے سنی عالم نے اپنے آپ کو کتا کہہ دیا تو آپ کو بخار آ گیا، آپ تو کہتے ہو کہ ہمارا مناظر شیر ہے، شیر، تو پھر ہم بھی کہیں کہ آپ نے درندہ کہہ دیا اپنے مناظر کو، وہ درندہ ہے۔ ایسی بات نہیں ہوتی۔ جب کسی کو شیر کہا جاتا ہے تو اس سے درندہ چیر پھاڑ کرنے والا نہیں ہوتا۔ شیر کہا مطلب اس کی بہادری کی طرف اشارہ ہے، چاند کہا مطلب اس کے حسن کی طرف اشارہ ہے، پھول کا مطلب اس کی نزاکت کی طرف، اس کی نکھت کی طرف اشارہ ہے۔ ایسے ہی کتے میں ایک صفت ہے جس کو صفت وفا کہتے ہیں۔ تو جب بھی کوئی اپنے آپ کو کسی کا کتا کہتا ہے تو اس سے مراد نجس اور گندگی نہیں بتائی جاتی، بلکہ اس سے مراد صفت وفا بتائی جاتی ہے کہ ہم آپ کی اس طریقے کے وفادار ہیں۔ جیسے شیر کہہ کے بہادری، ورنہ لوگ دیکھو اشرف المخلوقات ہیں، پھر اس کے بعد اپنے آپ کو جو کتا کہہ دیا، تو اشرف المخلوقات ہے تو کیا شیر بھی اشرف المخلوقات ہے؟ وہ بھی تو اشرف المخلوقات میں شامل نہیں ہے نا۔ اشرف المخلوقات کو اگر کتا کہنا اس کی توہین ہے تو شیر کہنا بھی تو توہین ہے، پھر چاند کہنا بھی توہین ہے، چاند کون سا اشرف المخلوقات ہے؟ پھر پھول کہنا بھی توہین ہے، پھول کون سا اشرف المخلوقات ہے؟ لیکن یہ ساری بات نہیں ہوتی، اس لیے کہ جن لوگوں کا تعلق فصیح عرب سے نہیں ہوتا پھر ان کو فصاحت کا شعور بھی نہیں آتا، بیچارے گھر میں بیٹھ کر کے رٹی رٹائی گفتگو کرتے ہیں، یہ بات کرنے کا لہجہ ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں عرب کی شاعری میں بھی کبھی تلوار کا ذکر ہے، کبھی چاند کا ذکر ہے، کبھی پھولوں کا ذکر ہے، تو یہ بات ہوتی ہے۔
तो हजरत महबूब इलाही दोस्तों के साथ बैठे हुए हैं और कुत्ता गुजरा, उठकर खड़े हो गए, अदब के साथ उठकर खड़े हो गए और खड़े हुए कुत्ता चला गया, फिर बैठ गए। लोगों ने पूछा कि आप उठकर खड़े हुए, कौन? बादशाह जिसको मिलने की तमन्ना करे, मिलना चाहता हूं। और फरमाते कि आने की जरूरत नहीं, मैं तो आपके पीठ पीछे ही दुआ करता हूं। बादशाह मुतकिद था आपका, क्योंकि आपके दौर में 7 बादशाह गुजरे। अल्लाह ने इतनी लंबी उम्र अता फरमाई, 20 साल की उम्र में दिल्ली आए और 90 के बाद विसाल हुआ, यानी 90 साल के बाद 70 साल दिल्ली में गुजरे आपके। उन दिनों में 7 बादशाह गुजरे, कुछ नेक भी थे, कुछ मुतकिद भी थे, कुछ मुखालिफ भी थे, सबको झेला। तो मुतकिद था बादशाह, और कहा कि एक बार मिलने आना चाहता हूं। फरमाया कि तेरे लिए ऐसी दुआ करता हूं पीठ पीछे, और सामने की जाने वाली दुआ से पीठ पीछे की जाने वाली दुआ ज्यादा कबूल होती है, इसलिए तेरे लिए तो मैं दुआ करता ही हूं, तू वहीं रहे। उसने कहा नहीं, एक बार तो आना ही है, मिलना ही है आपसे। फरमाया तो फिर मैंने 2 दरवाजे इसीलिए बना करके रखे हैं, एक दरवाजे से आप आएंगे तो दूसरे दरवाजे से हम चले जाएंगे, मिलेंगे नहीं। और जो बादशाहों को खातिर में न लाए, बादशाहों से न मिले, कुत्ते के लिए उठ करके खड़े हो गए। लोगों को हैरत थी, कुत्ते के लिए उठ के खड़े हो गए। क्यों कुत्ते के लिए उठ के खड़े हुए? फरमाते हैं इसी रंग का कुत्ता मैंने अजोदन की सरजमीन पर अपने पीरो मुर्शिद की गली में देखा है। यानी वो अजोदन का कुत्ता नहीं था, पीर की गली का कुत्ता नहीं था, पीर की गली से कुत्ते को निस्बत, कुत्ते के रंग से उस दिल्ली के कुत्ते को निस्बत हो गई। सिर्फ रंग का कुत्ता है, पीर की गली में जो कुत्ता रहता है उसी रंग का कुत्ता महबूब इलाही ने देख लिया, तो पीर की गली के कुत्ते के रंग से इसका रंग मिलता था, इसलिए ताजीम के लिए उठ करके खड़े हो गए। कुर्बान जाएं जो पीर के गली के कुत्ते का इतना अदब करते हो, वो पीर की गली का कितना अदब करते होंगे, और फिर अपने पीर का कितना अदब करते होंगे। और जब पीर का इतना अदब है तो फिर रसूलुल्लाह का अदब कितना होगा, हुजूर का एहतराम कितना होगा, ये बताना मकसूद है। फिर जब लोग अदब करते हैं तो फिर शान भी ऐसी ही पाते हैं, शान भी ऐसी ही पाते हैं।